अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। आइन और कानून के दो बुनियादी मकासद होते हैं। एक मकसद तो ये है कि लोगों को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम किया जाए और तहफ़्फ़ुज़ बिलख़ुसूस उन बुनियादी हकूक़ का जिन बुनियादी हकूक़ के ऊपर तमाम मुहज़्ज़ब मुआशरे कायम हैं। दूसरा मकसद, जब ये हकूक़ पामाल होते हैं तो पामाली का तदारुक किया जाए और जो पामाल करने वाले हैं उनको करार वाक़ई सज़ा दी जाए, और इसका इतलाक़ तमाम इदारों के ऊपर बिला तफरीक होता है। तमाम अफराद इस एग्रीमेंट के, इस कंसेंसस के ताबे होते हैं, तभी निज़ाम और मुआशरे चल पाते हैं। पाकिस्तान के अंदर गुमशुदा अफराद का मामला बहुत अरसे से चल पा रहा है, सुप्रीम कोर्ट के नोटिस में है। गुमशुदा अफराद के वाक़यात तो होते चले आ रहे हैं, लेकिन जो 11 अफराद से मुतल्लक जो वाक़या है वो एक इस्तारा बन गया है, जिससे गुमशुदा अफराद से मुतल्लक तमाम मुल्क में बहस की जा रही है। हम इस प्रोग्राम में 11 गुमशुदा अफराद के वाक़े पर तवज्जो देते हुए इस मौजू के तमाम पहलुओं का अहाता करना चाहेंगे, जिसके अंदर कानून भी है, जिसके अंदर आइन भी है, जिसके अंदर रियासत के रिट भी है, और जिसके अंदर बुनियादी इंसानी हकूक़ और रियासती इदारों के रवैये भी शामिल हैं। हमें टेलीफोन पर ज्वाइन कर रही हैं आमना मसूद जंजुआ साहबा, जो चेयरपर्सन है डिफेंस ऑफ ह्यूमन राइट्स की। हमें स्टूडियो में ज्वाइन करना था, लेकिन जिस जगह पर ये मौजूद हैं शायद वहाँ पर मियाँ नवाज शरीफ साहब आए हुए हैं, तो एक्टिविटी की वजह से वो यहाँ पर नहीं आ पाए। बहरहाल हम उनको फ़ोन पर खुशामदीद कहते हैं। आमना साहब बहुत शुक्रिया। हमारे साथ स्टूडियो में नाज़रीन राजा मोहम्मद इरशाद साहब, जो एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट के, और इस केस में नुमाइंदगी कर रहे हैं DGISI की, DGMI की, और जैग ब्रांच जो आर्मी की है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया साहब, आपने ज़हमत की। अब्दुल शकूर साहब नाज़रीन हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट हैं डॉन न्यूज़ के, जो इस केस को बहुत अरसे से कवर कर रहे हैं और इसकी तमाम तकनीकी जहतों से वाकिफ़ हैं। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आमना साहब, आपका नुक्ता नज़र जो है हम पहले जानना चाहेंगे। मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि आपको क्या ये यकीन है या ये शक है या आपका ख़दशा है कि ये बिलखुसूस ये जो 11 अफराद गुमशुदा हुए, जिनमें से 3 की लाशें भी दरियाफ्त हुई बाद में, और मामला कोर्ट के अंदर है, कोर्ट ने तलब भी किया, जो बाकी लोग वहाँ पर मौजूद थे, इनके तमाम गुमशुदगियों के पीछे पाकिस्तान के रियासती इदारों का हाथ है? जी हाँ, 100% इनका हाथ है। देखिए, अडियाला जेल की एक सीक्रेट रिपोर्ट भी जारी होती है, जो कि डेली जारी होती है, और इनके वकील साहब ने वो भी निकलवाई है, और उसमें भी यही लिखा गया है कि इन कैदियों को जिनकी रिहाई होनी थी, एजेंसीज अहलकार लेके अगवा करके चले गए हैं। आमना साहब, ये जो कैदी थे, जो आपके बयान के मुताबिक एजेंसीज 100% उनको उठा के ले गई, ये किन मुकदमात में मुलव्वस थे? जी, इनके ऊपर जो बेसलेस एक्यूजेशंस थी वो ये थी कि ये हमजा कैंप ब्लास्ट और GHQ ब्लास्ट और इस किस्म के टेररिज्म के वाकयात में मुलव्वस हैं। हालांकि ये बिल्कुल बेबुनियाद है। इनकी जो पहली दफा की एब्डक्शंस हुई हैं वो 2007 में हुई हैं। उस वक्त इनमें से कोई भी वाकया नहीं हुआ था, और इनको साल साल, डेढ़ साल, 2 साल इनको डिसअपियर्ड रखा गया था। तो आप मुझे बताएं, जो पहले से इलीगल डिटेंशन में हो वो कैसे क्राइम्स कर सकता है, वो कैसे ब्लास्ट कर सकता है? होल्ड द लाइन विद मी, लेट मी ब्रिंग राजा इरशाद साहब। राजा साहब, ज़रा कानूनी मामलात का पहले तयन कर दें। आपका ऑफिशियल नैरेटिव क्या है? क्या ये वाकया है क्या? वो तो कह रहे हैं कि बिल्कुल एजेंसीज इन्वॉल्व है और मासूम लोगों को उठाया हुआ था। कि जनाब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात यह है कि जैसे आपने अभी कहा कि मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ इस पिटीशन में रिस्पॉन्ड नंबर 2 to 4। मैंने 6 जनवरी 2011 को एक स्टेटमेंट दी थी इन राइटिंग बिफोर द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, और मैंने उस स्टेटमेंट में कहा था कि दे आर इन द कस्टडी ऑफ द एजेंसीज and they are no longer missing persons. They were never missing persons. They are no longer missing persons. In that statement, it was a categoric statement. और कोर्ट के सामने थे? कोर्ट के सामने। ठीक। वो रिप्रोड्यूस की गई है ऑर्डर, जो 6 जनवरी 2011 में को ऑर्डर पास हुआ है, वो स्टेटमेंट, बल्कि मुझे अप्रिशिएट किया गया है उस स्टेटमेंट के बेसिस पर। ठीक। अब मैंने ये भी उस स्टेटमेंट में कहा कि the 'the' 'allegations' 'against them' will be investigated. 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 'The'
کہ ان کے جو آدھے ریلی دی آتھرز آف دیز کرائمس جو ان کے خلاف تو ایلیگیشن ہیں اور اس کی انویسٹیگیشن کے لیے the cases are being investigated. They are in the custody of the agencies and the allegations are being investigated for their trial in FGCM, Field General Court Martial under Army Act 1952. This was my statement. ٹھیک. اب فردر وہ آپریشنل ایریا میں وہاں انویسٹیگیشن کیا ہوئی ہے, کیا ایویڈنس کلیکٹ, وہ تو ریکارڈ اب آنا ہے نا, وہ ریکارڈ آنا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ان کو گمشدہ افراد کہنا غلط ہے. ایجنسیز کی کسٹڈیز میں تھے, ڈکلیئرڈ تھا آپ کے بیان کے مطابق. ذرا یہ جب ان کو پیش کیا گیا کورٹ میں, جی وہ ان کی کیفیت اتنی بری کیوں تھی؟ کیونکہ وہ اسپیکٹیکولر ہیڈ لائنز بنے. I'll come to شکور on legal side as well. دیکھیے بات یہ ہے کہ وہ تو سب نے دیکھ لی ہے وہ کیوں ایسے تھی. وہ ایز اے لائر میرا سبجیکٹ نہیں ہے. ٹھیک. میں نے جو لیگل پروپوزیشن وہاں ریز کی گئی ہے اس پٹیشن میں نے ان کے ریلیٹیوز کی میٹنگز ارینج کروائیں. فرام ویری بگننگ چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ ان کی میٹنگز ان کے ریلیٹیوز کی وہ ارینج کروائیں. اس کے بعد بھی میں نے میٹنگز ارینج کروائیں. وہ کس اسٹیج پر ہاسپٹلائز ہوئے میرا کوئی کانٹیکٹ نہیں تھا. میں تو اس وقت سین پر آیا جب یہ ان کے ایڈوکیٹ نے پٹیشن فائل کی بیفور دا سپریم کورٹ. اب شکور, عموماً ہوتا یہ ہے کہ اس قسم کے معاملات کے اندر دونوں پارٹیز کے جو ایشوز ہیں وہ کورٹ کے اندر تصفیہ طلب ہوتے ہیں اور کورٹ کے اندر تصفیہ ہو جاتا ہے. کورٹ کے اندر معاملہ تو ہے, لیکن کورٹ سے باہر جو ڈیبیٹ چل رہی ہے لگتا ہے کہ کورٹ کے معاملات اس کی وجہ سے بالکل ماند پڑ گئے ہیں. کم بیک ٹو دا لا, ایسے رپورٹر کی حیثیت سے آپ اس تمام معاملے کو کس زاویے سے دیکھتے ہیں؟ جی طارق صاحب, تھوڑا سا بیک گراؤنڈ اس کا ہوگا کہ 6 اپریل 2010 کو راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی کی عدالت نے ان 11 افراد کو مختلف مقدمات کے اندر بری کر دیا تھا. اس کے بعد ان کو وہ 16 MPO کے تحت ان کی گرفتاری کا حکم ہوا کہ ان کو نظر بند رکھا جائے نقص امن کے خدشے کے پیش نظر. پھر اس کے بعد ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ نے بھی ان کو رہا کیا اور 28 کو ان کی رہائی کا حکم دیا لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ نے. 29 کو جب یہ اڈیالہ جیل سے جا رہے تھے تو مبینہ طور پہ کچھ لوگ گاڑیوں میں آئے, اٹھا کر لے گئے. ان کی خوش قسمتی یہ کہیے یا بدقسمتی کہیے, کیونکہ وہاں سے ان کا پھر ایک سخت دور شروع ہوا. وہ جب اٹھائے گئے تو ان کے جو وہاں پہ لوائقین موجود تھے انہوں نے گو کہ بہت صاف فوٹیج نہیں تھی لیکن ایک موبائل فوٹیج بنا لی. اور پھر اس کے بعد وہ جو DSR کا آمنہ ذکر کر رہی تھی وہ بھی لکھی گئی کہ اس طرح ایجنسیز کے لوگ ان کو لے گئے. راجہ صاحب ٹھیک کہتے ہیں, یہ زیادہ عرصہ تک تو شاید مسنگ پرسن نہیں رہے, ہم بھی ان کو اب ایجنسیوں کے زیر تحویل افراد کہتے ہیں, لیکن کچھ عرصے تک یہ غائب رہے. بیچ میں جب اٹارنی جنرل نے ان سے پہلے یہ بیان دیا تھا عدالت کے اندر کہ جب عدالت نے کہا کہ ایجنسیوں پر الزام لگ رہا ہے آپ ان سے جواب لے کر آئیں, تو اٹارنی جنرل مولوی انوار الحق نے یہ بیان دیا وہاں پر کہ ایجنسیاں کہتی ہیں کہ ہمارے پاس نہیں ہے. لیکن جب دباؤ بڑھا تو دین راجہ صاحب آئے اور راجہ صاحب نے وہاں پہ آ کے کہا, ایک کہانی وہاں پہ بتائی ان کو کہ اصل میں جب یہ لوگ رہا ہوئے تو وہاں پہ انٹیلیجنس کے جو ان کے اپنے ساتھی تھے, انٹیلیجنس کے لوگ نہیں بلکہ ان دہشت گردوں کے اپنے ساتھی بہروپ بدل کے آئے, بہروپ کے آئے اور انہوں نے آ کے ان تمام کو لے گئے اپنے ساتھ اور پھر ان کو وہاں سے لے جا کر کے آپریشنل ایریا کے اندر فاٹا کہانی کیوں کہہ رہے ہیں؟ وہ اس لیے کہانی کہی جا رہی, وہاں پہ جتنے لوگ بیٹھے ہوئے تھے وہ تقریباً سارے اس پر ہنسنا شروع ہو گئے کہ کس طرح اگر کوئی ایسی بات تھی, ایسا تھا تو پھر مجھے بتائیں کہ جس جیل کے احاطے کے اندر سے ان لوگوں کو اٹھایا گیا تھا وہاں پر جو جیلر تھا, وہاں پہ جو ڈیپٹی جیلر تھا, ایک پورا نظام ہے, تو کیا وہ سارے کے سارے لوگ جو ہیں وہ اندھے ہو گئے تھے یا ان کے خلاف بھی پھر کوئی قانونی کارروائی ہونی چاہیے تھی؟ اور ان لوگوں کے آف دا ریکارڈ ہمیں یہ بتایا کہ خود جج صاحب کو بھی پتہ ہے, تمام لوگوں کو پتہ ہے کہ ان کو کس نے اٹھایا ہے, اور الٹیمیٹلی انہوں نے پھر ان کی کسٹڈی مانی کہ جی ہاں وہ ہماری تحویل میں ہے اور آرمی ایکٹ 1952 کے تحت جو ہے اس کے تحت ہم ان کا ٹرائل کریں گے, جو کہ بعد میں ابھی تک نہیں ہو سکا.